हेलो। हाँ हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी हजरत, बताएं। मैं क्या उस वक्त चेहरा बनवाने गया था नाई है। अच्छा, मतलब आपका आप फ्री हो ना? जस्ट अभी निकला हूँ। आपके निकलने से पहले एक दोस्त का फोन आया कि वो आप अरमान भाई आए नहीं मेरे वलीमे में। मैंने कहा मैं ऑफिस से सीधा चेहरा बनवाने आया हूँ और बस निकल रहा हूँ। अच्छा वो अच्छा ये बोला अच्छा आपने आओगे, मैं खाना नहीं खाऊंगा तब तक। मैंने अच्छा। कहा भाई ठीक है आता हूँ। मैंने कहा एक भाई से वादा कर लिया, पहले उसको फोन करे वरना वादा खिलाफी हो जाएगी। अच्छा, तो क्योंकि टाइम मोमिन कितना हो रहा है अभी? टाइम तो 10:45 हो रहा है। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं। वादा खिलाफी क्या है, मुनाफिक की पहचान में से एक पहचान बताई अल्लाह के नबी ने। हाँ हाँ हाँ, बराबर बराबर इसलिए मैंने बराबर। आपको कॉल करके इत्तला दी। मैंने कहा इतने मैं रास्ते में पहुंच रहा हूँ, आपसे बात कर सकता हूँ मैं। जी हजरत। मतलब 5-7 मिनट तो बात कर ही बिल्कुल लोगे, दस बिल्कुल मिनट बिल्कुल हजरत। आपने जब हमें कॉल किया आगे से तो मेरा नंबर आपने लिया, शाहरुख भाई से कॉल किया। तो हम हाँ। क्या इस लायक भी नहीं है कि आपको कॉल बैक कर सके। अच्छा, जी। क्या नाम बताया तो आपने, मुबारक नाम? मेरा नाम इरफान। इरफान। इरफान साहब कहाँ मुंबई रहते हैं आप? हाँ, वैसे तो अब्बा का गांव गाजियाबाद है, यूपी। अच्छा लेकिन हम लोग बचपन से यही पले बड़े, पैदा भी इधर ही हुए, अच्छा शादी भी यही हुई, बच्चे भी यही हुए, सब कुछ यही है। अच्छा। तो वैसे जरिया गांव आना मार्च जाना, गांव आना जाना होता है, लेकिन 5 साल 7 साल में एक बार। जाते रहना चाहिए अपने वतन में, अपनी जमीन को याद रखने में। हाँ हाँ, तो वैसे चाचा वगैरह वगैरह है जरिया उधर। माश क्या है हजरत अपना? जरिया मास, मैं टैक्सी ड्राइवर हूँ, टेम्पो अच्छा अच्छा। चलाता था पहले, अभी टैक्सी चलाता हूँ। चलो खुद की टैक्सी है अपनी। चलो माशाल्लाह। और आ, अच्छा, वो मैं ये बोल रहा हूँ कि दो बातों का जरा ख्याल रखना। एक तो बात अदब के दायरे में हो। आपसे उस दिन और बात हुई थी, मैंने कोई बदतमीजी की? नहीं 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 की नहीं, मैं असल मैं में क्या है, मैं एक गैर मैं खुद मुतल्लिद दिल। मेरी बात सुनिए, मैं इस चीज के खिलाफ हूँ। अगर कोई किसी भी मकतब फिक्र का हो, है तो अल्लाह हाँ के नबी का उम्मती, और हाँ उसने सलूक और उसने अखलाक अल्लाह के नबी की सुन्नत है, और जिसने इसको हाँ, पकड़ा है उसने कामयाबी पाई है। बराबर आज बराबर हम जहाँ पे बराबर। भी जाते हैं, एक्चुअली एक बात और बता देता हूँ, अपना टॉपिक तो चलता रहेगा। आज जो हाँ लोग हमसे बदजहन हो रहे हैं ना, हम लोगों से, हाँ, मुसलमानों से, उसकी बराबर वजह ये बराबर। है हमारा जो उसमें अखलाक उनसे है ना, उसको लेके हाँ वो सोचते हैं मुसलमान ऐसे ही होते होंगे। हाँ तो हाँ अब हाँ, बराबर हमारी काविश ऐसी होनी चाहिए कि लोग हमारे उसने अखलाक को देख के ये यानी ये मुसलमान, वो तो पता नहीं हम्म, कौन था। बराबर बराबर तो ये बराबर चीज है, क्यों? क्योंकि हम इनडायरेक्टली हमारे नबी को ही रुसवाई कर रहे हैं। हम बराबर आपस में बराबर कोई भी है, हमारा इख्तलाफ कभी भी खत्म हो सकता है। हमारा इख्तलाफ इस्लाम और सुन्नियत से बढ़ के नहीं है। बराबर बराबर। कल को जब कोई हमें बदजहन कभी कोई कत्ल करने आएगा तो वो मुझसे ही नहीं पूछेगा भाई तेरा मकतब फिक्र क्या था, कौन सा इम्मा को हाँ, तो फॉलो करता था। वो देखेगा बराबर। मुसलमान है, कत्ल कर दो। कत्ल कर दो, बेशक बेशक, सर सही क्या, बात है। उसके लिए हम सब बराबर हैं। तो हमें ये जो हमारे आपस के इख्तलाफ है ना, ये फूही मसाइल हैं। इन पे हम हाँ कभी भी रजामंद हो सकते हैं। अभी जैसे ईरान से एक बात आई कि शिया सुन्नी भाई भाई, और हाँ, मैसेज आया बकायदा सुन्नी इमाम के पीछे शियाओं के उलेमा है वो नमाज पढ़ रहे हैं, इंस्टाग्राम पढ़ पे रहे। ट्विटर पे वो जो ट्रेंड कर रहा है। तो मुझे बड़ी हम्म, खुशी हुई कि इनका खाली ये जबानी लफ्फाजी नहीं है कोरी, इन्होंने इसको करके दिखाया। क्यों? करके दिखाया। क्योंकि आज हमारी जो तादाद है ना, उसको डरा के धमका के रखा जा रहा है। इल्म से हम अच्छा, दूर हैं। मेरा जो बराबर मेन बराबर। काम है ना हजरत, हालांकि मैं हाँ, टीपीए कॉर्पोरेट मैनेजर हूँ, हॉस्पिटल लाइन में हूँ पिछले 8 साल से। लेकिन अच्छा मेरी अच्छा अच्छा। कोशिश ये रहती है, मेरी काविश ये रहती है कि अपने भाइयों को दीन से और एजुकेशन से जोड़ूं, हाँ, किसी भी तरीके माशाल्लाह से। माशाल्लाह क्या? माशाल्लाह। तो मैं मेरी काविश में अल्लाह ताला कामयाबी देता है, ऐसी बात नहीं है। कामयाबी देने वाली जात ही अल्लाह की है, हम तो अल्लाह कोशिश की है। करने वाले हैं। तो बराबर बराबर। हमारे मसाइल जो है ना, आज है, कल हो सकता है या तो हम नहीं रहेंगे या मसाइल नहीं रहेंगे। हाँ हाँ हाँ, ये बराबर अल्लाह बेहतर बराबर जानता बराबर। है और उसके अता से उसका महबूब। लेकिन मेरी काविश जो मैं अपनी पर्सनल सोच बता रहा हूँ आपको, मैं इस तरीके का आदमी हूँ कि कभी भी ये नहीं कि किसी बात को लेके किसी से बदतमीजी बदकलामी या बद अल्फाज का इस्तेमाल करें। कल को कोई अच्छा। बात जिक्र हो, अरमान अरे यार वो मैंने बात की थी, रहना तो बहुत बदतमीज आदमी है भाई, उससे बात मत करना, तुम अपनी हाँ फालतू की हाँ, बेइज्जती कराओगे। तो अपन बेइज्जती ऐसे है ही करो। नहीं। मैं आपको अपने मुतालिक बता देता हूँ, मेरी दोस्ती शियाओं हम्म, से, शिया हजरात से भी है, इतनी इज्जत करते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। अपने घर वालों की नहीं करते होंगे, शियाओं अरे से भी है, बाप रे। अहले हदीसों से भी है,
اہل حدیث اچھا تو کئی مسائل وہ یہ بولتے ہیں یار تمہارے سنی مولانا پہ میرے کو بھروسہ نہیں ہے، تم بتاؤ۔ اب جو چیز اچھا ذہن میں ہوتی ہے تو بتا دیتا ہوں، نہیں ہوتی تو میں وقت لے لیتا ہوں کہ بھائی وقت دو مجھے، میں چیک کروں گا۔ ابھی چیک ایک کروں میرے گا دوست، برابر۔ ابھی ہمارے انکل ہی مانتا ہوں میں، میرے پاپا کے دوست ہیں وہ، اتنی ہاں عمر ہاں ہے، میرے والد کے دوست ہیں، ہاں لیکن ہاں۔ مسئلہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں آگے۔ ان سے او ایک ہو دینی صاحب نے ایک سوال پوچھا کہ آپ یہ بتاؤ اسلام میں، اب یار سائنس نے ترقی کر لی، لوگ ہاں چاند پہ جا رہے ہیں، اس نے سوال پوچھا اس متعلق، ہم تو یہی سنتے آ رہے ہیں، اس نے یہ کہا کہ اسلام میں ٹائم ٹریول کا کوئی کانسیپٹ ہے؟ اب بھائی صاحب علماء کے آنے، کوئی بریلویوں ان کے پاس گیا پہلے، وہ دیوبندیوں کے پاس بولے یہ سب فالتو باتیں ہیں، ٹائم ٹریول اچھا کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے صاحب۔ اہل سنت کے علماؤں کے پاس وہ گئے تو انہوں نے بولا کہ انہوں نے بھی ان کو مطلب معقول جواب نہیں دیا۔ اہل اچھا اہل حدیث کے جو، وہ تو خود ہی ان سے جڑا ہوا تھا ہی، اہل اچھا حدیث کے علماؤں نے بھی ان کو مطلب تفصیلی جواب کچھ نہیں دیا، ہو سکتا اچھا ہے اللہ کی غیب میں ہے، اور ایسی باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ یار اسلام میں ہر چیز موجود ہے، اس بات کا ہاں جواب بھی ہوگا۔ میں آفس سے آیا، انہوں نے بولا مجھے، ارے کہاں جا رہا ہے، میرے سے ایسے بات کرتے ہیں، کہاں جا رہا ہے؟ میں نے کہا آفس سے آیا ہوں، گھر جا رہا ہوں، عشاء پڑھوں گا۔ تو بولے وہ عشاء پڑھ کے واپس آنا۔ میں نے کہا بولو تو کام تھا، انہوں نے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ بولا ٹھیک ہے بھائی۔ میں واپس گیا کھانا وانا کھا کے، میں نے کہا جی انکل بتاؤ، بولا یار اسلام میں ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ ہے کیا؟ میں نے کہا ہاں ہے۔ بولا دلیل؟ میں نے کہا دلیل بہت چھوٹی ہے، بہت چھوٹی۔ میں نے کہا پہلے آپ ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ سمجھو۔ ٹائم ٹریول کا کانسیپٹ یہ ہے، البرٹ آئنسٹائن نے ایک تھیوری دی تھی کہ اگر انسان بجلی کی رفتار سے چلے تو وہ پیچھے سے جا کے اپنے کندھے کو چھو سکتا ہے پوری دنیا کا چکر کاٹ کے، اچھا ٹھیک ہے۔ میں نے کہا یہ تھیوری ہے ٹائم ٹریول کی، یعنی بجلی کی رفتار سے اگر وہ سفر کرے تو۔ ہاں ہاں اب ہاں میں نے کہا ٹائم ٹریول کیا ٹائم، ارے ہمارے آقا نے کر کے بتایا۔ بولے کیسے؟ میں نے کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم جس سواری پہ سوار ہو کر مسجد حرم سے مسجد اقصی پہنچے، اس سواری کا نام کیا تھا؟ خوراک براق کے معنی ہوتے ہیں بجلی۔ بجلی۔ میں نے کہا بھائی ذہانت بھی تو بھائی کوئی چیز ہے، ضروری تھوڑی آپ اس سے پوچھو گے نہیں صاحب ہمیں حدیثوں میں اور قرآن کی آیت میں اس کی تفسیر نہیں ملتی۔ قرآن کا پڑھنا اور ہوتا ہے اور فہم قرآن کا سمجھنا اور ہوتا ہے۔ تو میں نے کہا یہ چیز کیا ہے براق؟ اب میں نے کہا براق کی تفسیر، ہم نے کیا بولا براق بجلی، لیکن محدثین نے جو تفسیر پیش کی حدیثوں کو جو خلاصے نکالے کہ براق کی رفتار یہ بتائی کہ جہاں اس کی نظر ہوتی تھی وہی اس کا پہلا اس کا قدم قدم ہوتا ہوتا تھا، برابر کیا۔ برابر تو میں نے کہا برابر اب اس چیز کو کیسے ناپیں گے کہ بھائی بجلی تو ہمارے نبی تو کر برابر۔ کے ہیں، دنیا تو آج 14 سال بعد اس بات کو سرچ کر رہی ہے۔ البرٹ آئنسٹائن 200-250 سال پہلے بتائیں کہ اگر انسان، اور میں نے ان کو یہ بولا، میں نے کہا میرا ماننا یہ کہیں نہ کہیں البرٹ آئنسٹائن نے اسلام کے بارے میں جانا ہے، جب ہی اس نے اس برابر بات پہ ریسرچ کری ہو، ورنہ 250 سال پہلے جب لوگ بموں کو بنا رہے تھے تب ہاں آئنسٹائن کو اس تھیوری کو دماغ میں لانے کی ضرورت کیا تھی کہ بھائی برابر ایسی تھیوری ہو برابر۔ سکتی ہے کہ بجلی کی رفتار سے اگر سفر کرے تو پیچھے سے گھٹے کندھے کو چھو لے گا۔ او ہو تو سبحان اللہ وہ سبحان اللہ۔ کہتا ہے یار مطلب انہوں نے ایک بندے کو اس کا جواب بتا دیا تھا، تو وہ بولے اچھا کیا وہ جواب دے دیا؟ بولا رے یار پڑھے لکھے آدمی میں اور سنے سنائے آدمی میں فرق ہوتا ہے۔ فرق ہوتا ہے، برابر برابر تو برابر۔ انہوں نے بولا دے دیا اس نے جواب۔ میں نے کہا اسلام میں ہر چیز ہے، ہر شے کا جواب ہے اس میں، ایسا ہاں کوئی ہاں علم ہاں، نہیں ہے جو اس میں موجود نہیں ہے، صرف ہماری نظر اور ہمارا علم اتنا ناقص ہے کہ ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے۔ وہاں تک پہنچ نہیں پایا تو پوری۔ ہم ناقص ہیں نا، ہم پہنچ نہیں برابر سکتے، لیکن ہاں انسان کو میں تو پرسنلی بتاتا ہوں، اگر کوئی چیز پتہ نہیں ہے، ضروری ہے آپ سب کو جانتے ہو۔ برابر بھائی برابر امام صحیح۔ اعظم ابو حنیفہ کا وہ واقعہ، ایک سیکنڈ ہولڈ کرنا، اگر فون آ رہا ہے اس کا۔ ہوں امام اعظم ابو حنیفہ کا وہ واقعہ بچپن کا، حضرت قتادہ نے جب کہا کہ لوگوں تمہیں جو کچھ پوچھنا پوچھو میں تمہیں جواب دوں گا، ہوں تو ان کا جو کال تھا، ان کا جو اعلان تھا وہ حق پہ مبعوث تھا نا، برابر کیونکہ برابر۔ انہیں علم کس سے سیکھا؟ انہوں نے ہوں اللہ کے نبی علیہ السلام ہاں ہاں ان سے علم سیکھا، صحابی رسول ہے تو ان کا، صحابی عالموں نے کہا کہ ان کا قول حق پہ مبعوث ہے۔ برابر لیکن امام اعظم ابو حنیفہ 10 سال کے
बच्चे हैं, आप खड़े हुए, आपने कहा मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ। कुछ मुहद्दिसीन ने इसको इस तरीके से भी कहा कि आपको वो सवाल जो है नाजेबा लगा, लेकिन मैं इसको गलत मानता हूँ। क्यों? 10 साल के बच्चे को नाजेबा लग ही नहीं सकता सवाल। अच्छा, भाई अपनी अपनी सोच है, बराबर बराबर है ना। मैं मानता बराबर हूँ है। क्योंकि हजरत कतादा साहबी रसूल है, आप ताबई है, हाँ वही है। तो आप बच्चे हैं 10 साल के। तो आपने कहा कि हजरत सूरह नमल का वाक्य, आपने पूछा उनसे, सूरह नमल का वाक्य आपको पता है? कौन सा? सुलेमान अलैहिस्सलाम का वाक्य सुलेमान, था, वो मालूम मेरे को वो मालूम है। हाँ। चूटी की। तो आपने कहा कि हजरत ये बताइए, वो चूटी मुजक्कर है या मोअन्निस है, नर है या मादा अच्छा, है? नर ये मादा है। क्या? तो हजरत कतादा कुछ देर सोचने के बाद कहते हैं ला इदरी, मैं नहीं जानता। नहीं है। क्या? तो हजरत कतादा की इस बात पे फिर हजरत कतादा ने पूछा कि बच्चे क्या इसका कोई जवाब है? आपने कहा हाँ है। बोला क्या? तो आपने कहा कुरान कहता है कालत नमलतुन, अगर काला नमलतुन होता तो मुजक्कर होता, कालत नमलतुन है इसलिए वो मोड़ने से यानी लेडीज है। लेडीज है। क्या? सुभान अल्लाह, सुभान तो अल्लाह। हर चीज, हर शे का जवाब कुरान में मौजूद है, और हर आदमी को हर चीज का इल्म हो ये जरूरी नहीं। जरूरी नहीं, तो बराबर बराबर। अगर मैंने देखो, मेरे जो उस्ताद मोहतरम है ना, अपने हाँ वक्त हाँ। के बुजुर्ग शख्सियत रह चुके हैं। अच्छा उन्होंने अच्छा अपनी अच्छा अच्छा। जिंदगी में एक चीज सिखाया था, बेटा कभी किसी सवाल का जवाब नहीं मिले ना तो उसको अपनी अना पे मत लेना, हाँ, आप ये हुई वक्त ना बात। निकालना और उसकी तहकीक करना। तो मैं लोगों हम्म। को बोलता हूँ मुझे डिफिकल्ट सवाल दो ताकि मैं उसकी तहकीक कर सकूं। तहकीक कर सको, क्या? बराबर अब बराबर। आपका जो इल्म गैब वाला सवाल है ना, हाँ हाँ। अब मैं उसका एक बहुत मुख्तसर जवाब दूं अगर आप कहें तो, ए, इजाजत दे ए, तो। एक सेकेंड, असल में आप ये जो अपनी बातें हुई है, ये तो अपनी पर्सनली बातें थी। जी। फिर क्या वो बात जो आप जवाब देने वाले ना, वो रिकॉर्ड भी नहीं आएगी। अच्छा। और मैं चाहता हूँ कि वो बात रिकॉर्ड में आवे, और नहीं नहीं, शाहरुख भाई। मैं कोई ऐसी दलील पेश नहीं कर रहा, मैं छोटी सी बात आपको मुख्तसर अच्छा अपनी चलो, पर्सनल उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। ये जो बता बात दो हुई है तो चलो। अपनी पर्सनल में ही बता रहा हूँ। हम्म। इमाम आजम इमाम आजम का नाम हमारा इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी को तो आप जानते होंगे। हाँ बिल्कुल जानते हैं ना, अच्छी तरीके से। ठीक है, इमाम अहमद रजा ने एक एक किताब लिखी है, अच्छा अद्दौलतुल मक्किया बिल माद्दतुल गैबिया। अच्छा। वो पूरी किताब जो है अल्लाह के नबी के इल्म गैब पे लिखी, और हम्म। बाकायदा हरमैन तैयबैन में वो किताब पढ़ी गई है। उसका पढ़ी गई नहीं, पढ़ी अभी भी है। नहीं, मैं उस वक्त की बात बता रहा हूँ जब उसे पढ़ा गया, तो वहाँ पे उन लोगों ने खुश होके इमाम अहमद रजा को कहा कि अहमद रजा तुम क्या इनाम चाहते हो? तो बोला कि बस मैं चाहता हूँ कि बस मैं रोजा रसूल की मुझे जियारत कराई जाए, और मैं कुछ नहीं चाहता। अच्छा। ठीक है। तो हम्म। मैं इमाम अहमद रजा से बड़ी कोई रेफरेंस नहीं है आज के दौर में मेरे पास तो। अच्छा। ठीक है, तो आपने इसमें पूरी किताब लिख दी। मैं तो अपने हिसाब से बता रहा हूँ, मैं बच्चा हूँ, 35 हम्म। साल की मेरी उम्र है, क्या अच्छा ज्यादा अच्छा रिसर्च की नहीं है जिंदगी में। तो अच्छा। इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी जिन्होंने अपना पूरा वक्त इस वक्त का, जो अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक इस वक्त का उनको मुजद्दिद तस्लीम किया गया है, जो वक्त चल रहा है। सही बात। मुजद्दिद आप जानते हैं किसे कहते हैं? जो हर 100 साल में एक पैदा होता है। 100 साल में एक बार पैदा तो होता जब है। एक मुजद्दिद की दलील पेश है ना, तो मेरी कोई औकात नहीं है मुजद्दिद से कोई बड़ी दलील दे सकूं। तो मेरी आपसे बराबर। मोतेबाना गुजारिश है, सबसे पहले हम्म। आप उस किताब को पढ़ें, उसके बाद तो अगर वो आप कोई किताब कहाँ सवाल, मिलेगी? वो किताब आपको अवेलेबल नहीं है क्या? नहीं, मार्केट में किताब का नाम क्या बताया? अद्दौलतुल मक्किया बिल माद्दतुल गैबिया। अल दौलतुल मक्किया बिल मादतुल गैबिया। आप छोड़ो, आप मुझे अपना एड्रेस दो, मैं आपको किताब भिजवाता हूँ। अच्छी बात है, अच्छी बात है। मैं व्हाट्सएप पे आपको एड्रेस सेंड करता हूँ। मैं बिल्कुल। पहले तलाश करूंगा इधर ही। अगर अगर मिल गई तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर मैं। मुझे देखो, मैं बताऊं, आप एक काम करना, नागपुर चले जाना, नागपुर में मिल जाएगी आपको किताब, मुंबई के पास में ही नागपुर। नहीं, मतलब काफी लंबा है, 800 किलोमीटर है। अच्छा, इतना दूर है क्या नागपुर? हाँ बहुत लंबा है। क्योंकि नागपुर के भी काफी लोग मेरे कांटेक्ट में है ना, वो बोलते हैं कि ज्यादा दूर नहीं है, हम लोग कभी भी आ जाते चले जाते मुंबई से, मुंबई नागपुर से। अच्छा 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 अच्छा। तो वहाँ पे भी एक मारूफ शख्सियत रहती है, हाँ हाँ फारूक खान रिजवी साहब। हाँ हाँ हाँ। तो वो भी अजीम शख्सियत हैं, और इंशाल्लाह भी भाई की शादी होगी तो मैं मेरी मैं ख्वाहिश है तो कि उनको बुलाऊं भी। अच्छा, मैं क्या बोल रहा हूँ, जी। वहां पर कोई मकतब हो नागपुर में जहाँ पर हम पैसा दे और वो हमको किताब सेंड कर दे।
میں جیسے ہم لوگ کو کتاب کی ضرورت پڑتی ہے تو بمبئی میں نہیں ملتی ہے، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، دیوبند سے کے جو ادارہ ہے اس سے کانٹیکٹ کرتے ہیں، پھر وہ میری پرائز بتاتے ہیں، ہم لوگ پرائز دیتے، گوگل پے کرتے ہیں، پھر وہاں سے وہ کتاب آ جاتی ہے۔ میری بات سنو آپ، دیکھو دیوبند سے میں کتاب اس لیے نہیں منگاتا، میں کتاب منگاتا ہوں کوئی سی، اب وہ بیچتے ہیں کوئی سیم نام کی ہوتی ہے، لیکن مصنف اور کتاب کے جو اپن کو چاہیے ہوتے ہیں نا ایکچوئل، وہ ہاں ایکچوئل کی اس کو کیا ہوتا ہے ایڈیٹنگ دوسری، بھائی اس کے لکھنے والے نام سیم ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے ٹریڈ مارک تو لے نہیں رکھا فلاں نام کا، اچھا اب وہ سیم نام، جیسے میں آپ کو بتاؤں جیسے بہشتی زیور اسلامیہ ہے، ہاں بہشتی زیور اسلامیہ پہ کسی کا ٹریڈ مارک نہیں ہے، اچھا، ٹھیک ہے، اپن کو چاہیے صاحب ان کی کیا بولتے ہیں، دینیات والوں کی یا نہیں ان اپنا کی، اشاعت والوں کی۔ ان کی جیسے کیا بولتے ہیں اپنے یہ ہے نا، وہ معروف شخصیت ہیں، امام احمد رضا کے وقت کے بعد انہی کا وقت مانا جاتا ہے، کیا نام ہے ان کا، دیکھو نام ذہن سے اتر رہا ہے، بہت اچھا نام ہے ان کا، وقت مطلب دیوبند میں بڑے عالموں میں ان کا نام شمار ہے، جیسے پہلے سنت والے امام احمد رضا کو مانتے ہیں، وہ ان کو مانتے ہیں دیوبندی، مولانا اشرف علی تھانوی۔ اشرف علی تھانوی صاحب، اب ہاں اشرف علی تھانوی صاحب کی وہ جو مانگو گے نا، اب اس میں ایکچوئل میں اور پریزنٹ والی میں چینجنگ آ گئی، اچھا اب میرے کو کیسے پتا، جو ایکچوئل والی تھی نا وہ میرے والد کے جو دوست تھے انہوں نے ان کو گفٹ کی تھی، اب اچھا جس نے گفٹ کی ہوتی ہے آپ کو ریٹرن دینی ہوتی ہے کتاب، اچھا، ٹھیک ہے، تو میں نے اس میں ریفرنس کوٹیٹ کر کے میں نے رکھ لی تھی، اور جب کتاب منگائی تو دوسری آئی، میرا دماغ خراب ہو گیا، میں اچھا نے اس کہا کی ان وجہ سے سے۔ کتاب منگانی نہیں ہے، یہ 420 ہیں لوگ، اچھا سمجھ گئے، تو میں آپ کو کل، نہیں نہیں، اصل میں کیا ہوتا ہے معلوم ہے، وہ جو کمپنی چھاپتی ہے نا کتاب، یہ میرے ساتھ بھی ہوا جو آپ بتا رہے نا، الگ الگ ادارے والے، جیسے دینیات والا ہوا، اشاعت والا ہوا، فرید والا ہوا، آئی ایم ایف والا ہوا، آپ تو سب کچھ بتا دو گے نا آپ کو کہ مجھے یہ چاہیے، آپ فوٹو ہی بھیج دو گے نا، وہ آپ کو دوسری ہی کتاب بھیجیں گے، اب اللہ جانے، میرے ساتھ تو ابھی کبھی ایسا نہیں ہوا، میرے ساتھ آپ کے ساتھ ہوا ہے، ہوا ہوگا تو اللہ جانے، لیکن میرے ساتھ میں تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ پھر میرے پاس کیا ہے، میرے دوست ہیں، آل رسول ہے، عمر دراز شخصیت ہے، سید رفیق احمد صاحب، تو ان کے والد صاحب جو ہے نا ان کا ایک کتب خانہ ہے، اس میں اچھا غالباً 2,500 کتابیں، کافی اچھا اچھا مجھے پڑھنے کے لیے مل جاتا ہے، لیکن ابھی اچھا کیا اچھا ہاسپٹل سے مجھے وقت ہی نہیں مل پا رہا جو میں ان کے پاس جاؤں اور پڑھوں، انہوں نے بولا جو کتاب چاہیے، اچھا بخاری مسلم، ان کی شرح، فتح الباری شرح البخاری، اس کی اچھا اردو میں ٹرانسلیشن، سب چیزیں اچھا، اویلیبل ہے ان کے پاس، ارے ماشاء اللہ تو ماشاء مجھے تو یہاں پہ مل گیا کچھ، وہ اس کا ٹینشن نہیں ہے، لیکن کئی بھائی لوگ جیسے آپ ہے، ابھی میں آپ کو جانتا نہیں ہوں لیکن آپ میرے دینی بھائی ہیں، اللہ، برابر اب آپ برابر۔ نے مجھے بولا تو میں مجھے انہوں نے کتاب بھجوائی تھی ایک، کیا نام ہے بھائی جان نے، میں نے بولا یار یہ والی کتاب آپ کو کہاں سے ملی، تو انہوں نے بولا میں نے ناگپور سے منگائی ہے، میں اچھا ان سے ایڈریس اور موبائل نمبر لے کے آپ کو کل دیتا ہوں، چلو آپ جی، ٹھیک ہے کانٹیکٹ کر ٹھیک، لینا کہ بھائی مجھے یہ کتاب چاہیے، نہیں ملے تو آپ مجھے بولنا، میں یہاں سے بھجوا دوں گا آپ کو، چلو ٹھیک لیکن آپ ٹھیک پڑھ ہے۔ کے اس کو ریٹرن کر دینا، ہاں کیونکہ نہیں نہیں، میں تو خریدوں، ہلو نہیں نہیں میری بات بات سنو، سنیے، ہاں ہاں جیسے کتاب جو ہوتی ہے نا اپن نے پڑھ لیا وہ رکھی ہے، ہاں ہاں اب کیا ہوتا ہے کوئی اور پڑھے گا اس سے دین حاصل کرے گا تو وہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے نا، ہاں، کوئی یہ آپ، بات تو بالکل صحیح ہے، تو بالکل میں صحیح کیا ہے۔ کرتا ہوں، میں نے کئی کتابیں لے کے، جیسے ایک کتاب میری فیوریٹ ہے، آپ دیکھو گے مومن کی نماز، مومن کی نماز، کس کی لکھی ہوئی، مفتی عبد الستار حمدانی، اچھا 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 ٹھیک ہے، وہ موٹی ساری کتاب ہے، اس میں عورتوں کے مسائل، آدمی کے مسائل، عورت کو کیسے نماز پڑھنا ہے، اس کی نماز کیسے فاسق ہو جائے گی، ساری چیزوں کے طریقے اس میں مینشن ہے، اچھا اچھا یعنی اچھا وضو اچھا سے لے کے نماز تک کا ہر مسئلہ اس میں بیان ہے، اچھا اچھا تو اچھا میں کیا اچھا کرتا ہوں بھائی، آدمیوں کو تو اصلاح مسجد میں ہو جاتی ہے، آپ اچھا سمجھو اچھا، جمعے میں امام نے بیان کر دیے، آپ سے پوچھ رہے میرے سے پوچھ رہے، عورتوں کو کون بتائے گا، برابر برابر تو برابر، میں نے کیا کرا، میں نے سب سے پہلے میری بہن یعنی بوا کی بیٹی کو دی، اس نے اچھا اپنی بہن کو دی، اس نے میری چاچا کی لڑکی کو دی، ایسے وہ کتاب گھوم رہی ہے، اچھا، گھوم پھر کے اب وہ 2.5 سال 3 سال بعد وہ کتاب میرے گھر آ گئی، سب نے پڑھ لی، او او اب سبحان اللہ، میرے کون سی، میں نے تو پڑھی ہوئی ہے تو میرے تو کام نہیں آتی، لیکن وہ پڑھ رہی ہے نا بچی ہے تو ان کی اصلاح ہو رہی ہے، برابر تو انہوں نے بولا برابر ہمارے برابر نماز کے مسائل ہم نے بہت سارے چینج کرے، مومن کی نماز ہے اس کا نام، برابر تو یہ برابر چیزیں میں کیا بول رہا ہوں، انسان اپنی سوچ اپنے حساب سے بناتا ہے برابر، کیا، اور میں شاہ رخ بھائی سیدھے آدمی ہے، آل رسول ہے،
اور میں مانتا ہوں کئی جگہ پہ جیسے اپنے مسلک والے بھی ہوتے ہیں نا، وہ غلط ہوتے تو آپ ان کو غلط بھی بولو، ایسی بات نہیں کہ وہ آنکھ میچ کے آپ فالو کر رہے ہو، نہیں، اگر وہ غلط کر رہے ہیں تو آپ میں اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ نہیں یہ غلط ہے